This gentleman, whenever he starts any good cause, Allah gives the success. So he is a sign of success. Mr. Bashir Kamar. इज़्ज़त माब कौंसल जनरल ह्यूस्टन आयशा फारूकी साहिबा, चेयरमैन डॉक्टर दाऊद नासिर साहब, प्रेसिडेंट इम्तियाज़ राही साहब, वाइस प्रेसिडेंट नदीम अख्तर साहब, डॉक्टर आमर कुरैशी साहब, मलक हयात साहब, डॉक्टर नवीद क्लियर साहब, डॉक्टर एजाज चेयरमैन एपैक एंड डॉक्टर शफ अब्बासी साहब, अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन व हज़रात, मेरे लिए ये बहुत बड़े एजाज़ की बात है कि न्यूयॉर्क से एक शख्स यहाँ पे आता है और आप सब उसको इज़्ज़त और प्यार से नवाजते हैं। दरअसल हम सब यहाँ पर एक अजीम मकसद के लिए जमा हुए हैं और मकसद बहुत सीधा साधा है, बल्कि आप यूँ कह लीजिए कि अमेरिका एक अजीम मुल्क है, ये एक अजीम कौम है जिसमें 323 मिलियन इंसानों को अपने पैरों में समो रखा है। आपने यहाँ पर एपी पैक के हवाले से बहुत सारी बातें सुननी है। मैं एक जनरल सी बात करना चाहता हूँ। दूसरा, ये दो यहाँ पे माहिर नफ्सियात आए हुए थे, मेरा सारा वक्त वो ले गए हैं और मुझे जो है मुख्तसर बोलना पड़ रहा है, लेकिन मैं एक मैसेज डिलीवर करना चाहता हूँ कि अमेरिका में जो कौमें आबाद हैं उनकी तादाद 195 ममालिक के लोग अमेरिका में आबाद हैं। उनको पूरी आज़ादी है तहरीर और तकरीर की और उनको अपनी ज़िंदगी अपने हिसाब से जीने की आज़ादी है। हम जब इस मुल्क में आए तो अपने साथ अपनी तहजीब, अपना कल्चर, अपनी ज़ुबान, अपना लिबास, अपनी अच्छी कदरें सभी कुछ लेकर आए और हमने इस मुल्क में हर शय से खूब लुत्फ़ उठाया। हमने यहाँ की आज़ादी तहरीर और तकरीर के अलावा हमने यहाँ के रहन सहन हर चीज़ को अपने पे उसमें ख़ुद को मर्ज कर दिया। दोस्तों, अमेरिकी निज़ाम की ये खूबी है कि ये आपको पूरा मौका देती है। अब आप यूँ देखिए कि जो पाकिस्तानी हैं यहाँ पर, ये जो पाकिस्तानी कौम है, आप यूँ पहले ये समझ लीजिए कि वो उसने बड़े नामसाद हालात में एटम बम बना लिया, बहुत बड़े बड़े पुल बना दिए, बड़ी बड़ी तरक्कियाँ कर ली। और जब हम अमेरिका में आए तो हम यहाँ पे बेहतर मुस्तकबिल के लिए आए थे, लेकिन हमने यहाँ पे आने के बाद बहुत काम किए। आपको अंदाज़ा नहीं है कि 2010 की जो सेंसस है उसके मुताबिक अमेरिका में 3,64,000 पाकिस्तानी है सेंसस के मुताबिक, लेकिन एक जनरल अंदाजे के मुताबिक हम यहाँ पर तकरीबन 6.5 लाख पाकिस्तानी अमेरिकन हैं। हमारी कहीं पे भी वो एक सही तादाद नज़र नहीं आती। वो इसलिए नज़र नहीं आती कि हम इन सारे सिस्टम में दाखिल नहीं होते। मेरा ख्याल है कि हमको इस सिस्टम में दाखिल होने की ज़रूरत है। अगर आप ये देखें तो ये पाकिस्तानियों की जो एक बड़ी तादाद है वो कहाँ पे आबाद है? आपके जो पाकिस्तानियों की बड़ी तादाद है 22% न्यूयॉर्क में है, 13% इलिनॉइस में है, 13% आपकी कैलिफोर्निया में है और 8% आपके टेक्सास में है। तो ये बहुत बड़ा नंबर है। अगर आप 6.5 लाख को डिवाइड कर दें कि हम कितनी तादाद में कहाँ पे आबाद हैं, तो आपको अंदाज़ा होना चाहिए कि ये सारे मंसूबे हमारी रज़ा, हमारी मर्जी और हमारी ख्वाहिश के मुताबिक क्यों नहीं लगते। उसकी एक ही वजह है कि हमने अपने आप को इस सिस्टम में मर्ज करने के बाद हमने कहीं पे खोना सीख लिया है। हम गिने क्यों नहीं जाते। ख़वातीन और हज़रात, आप ये देखें कि पाकिस्तानी अमेरिकन कितनी मजबूत और कितनी ज़बरदस्त कौम है। आपके 34% जो है पाकिस्तानी अमेरिकन बच्चे वो ग्रेजुएट हैं, जबकि आम अमेरिकियों की तादाद जो है वो 20% है। आपके 23% जो बच्चे हैं, वो आपके जो 23% जो पॉपुलेशन है पाकिस्तानी अमेरिकन की, वो मास्टर डिग्री होल्डर है, जबकि आम अमेरिकियों की तादाद 11% है। आप देखिए कि आपने जिंदगी के हर शोबे में अपने आप को मनवा लिया। हमारी एक पाकिस्तानी सिंगर जिसका नाम नादिया अली है, वो ग्रैमी अवार्ड नॉमिनेटेड है। हमारे 2 पाकिस्तानी बेहतरीन आर्टिस्ट हैं, एक्टर हैं, उनमें एक नादिया यासिर है और दूसरा जो है वो फरहान ताहिर है। वो किसी भी हॉलीवुड के एक्टर से कम नहीं है और यहाँ पे वो टेलीविजन पे, सीरियल पे, फिल्मों में, ड्रामों में काम करते हैं। हमारा एक
ریسلر بھی ہے مصطفیٰ علی, جو کہ ماشاءاللہ وہ چیمپئن ہے اپنے میدان کا. اور جو اچھی بات میں آپ کو بتانے والا ہوں وہ یہ ہے کہ ہماری ایک پاکستانی بچی ابھی حال ہی میں CBS 4 پر وہ پہلی دنیا کی حجاب, امریکہ میں پہلی حجابی کورسپونڈنٹ ہے, جنرل کورسپونڈنٹ ہے. تو ہم کون سے محاذ پہ کس سے کہاں پیچھے ہیں؟ ہم ہر جگہ آگے ہیں اور ہمیں اللہ نے بڑی صلاحیتیں دی ہیں. میں ایک بات جو کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جب آپ اسٹیڈیم میں بیٹھ کر میچ دیکھ رہے ہوتے ہیں تو آپ کے پاس بہت چند محدود آپشنز ہوتے ہیں کہ آپ تالیاں بجائیے, خوشی کا اظہار کیجئے, اچھلیے, کودیے کہ آپ کی ٹیم جیت رہی ہے, یا چپ کر کے اداس ہو کے بیٹھ جائیے کہ آپ کی ٹیم ہار رہی ہے. آج امریکہ کی اکانومی میں, امریکہ کی سیاست میں جو قوم مزہ لوٹ رہی ہے, جو قوم آگے بڑھ رہی ہے, جو دوسری قوموں کو نیچا دکھا رہی ہے, اس نے یہ بیٹھ کے تنقید کرنے سے کام نہیں سیکھا. ہم ان کو کوئی بھی نام دے دیجئے, ہم ان سے مقابلہ اس لیے نہیں کرنا چاہتے کہ ہم یہاں پہ نووارد ہیں. ہماری ابتدا یہاں پر 1980 کے بعد ہوئی ہے. وہ ہم سے پہلے یہاں پہ آ گئے تھے اور انہوں نے آنے کے بعد ایک منظم طریقے سے سارا کام کیا. ہم اب ان کو کوسنے کے بجائے, اب یہ سوچنے کے بجائے کہ یہ پالیسیاں ساری ان کے حق میں کیوں بنتی ہے, ہم کو یہ کام کرنا ہوگا کہ ان پالیسی ساز اداروں میں اپنے بچوں کو لے کے داخل ہونا پڑے گا. ہم کو آگے بڑھنا ہوگا, اس لیے کہ ہم یہ کام اسی وقت کر سکیں گے جب ہم خود ان اداروں میں اپنا پارٹیسپیشن کر دیں گے. یہ ایک چھوٹا سا آپ بینر دیکھ رہے ہیں یہاں پہ, یہ دو لوگ یہاں پہ, دو اشخاص, دو آفیسرز یہاں بیٹھے ہوئے, وہ یہاں پہ آپ کو مختلف چیزوں سے, مختلف حوالوں سے روشناس کروا رہے تھے, بات کروا رہے تھے. خواتین و حضرات, یہ چھوٹا سا بینر نہیں ہے, یہ ہماری آرزوؤں کا, ہماری امنگوں کا, ہماری امیدوں کا یہ دیا ٹمٹما رہا ہے. اس کو ہمیں روشن کرنا ہوگا. ہمیں روشن کیسا کرنا پڑے گا؟ یا تو ہم بیٹھ کے اسی طرح ساری زندگی تالیاں بجاتے رہیں دوسروں کے کاموں پہ, یا ہم کھڑے ہو جائیں کہ یہ کام ہم نے کرنا ہے اور دوسروں نے تالیاں بجانی ہے. اگر پاکستانی قوم انتہائی نامساعد حالات میں جینے کے انداز جانتی ہے تو ہم کو آگے بڑھنے سے دنیا کی کوئی طاقت نہیں روک سکتی. مجھ میں, آپ میں, اور اگر ہم میں سے کسی آدمی میں اتنی صلاحیت نہیں ہے کہ ہم خود آگے بڑھ جائیں, ہم یہ پالیسی ساز خود بن جائیں, ہم ان اداروں پہ خود جا کے بیٹھ جائیں, تو ہم اپنے کسی بچے کو, کسی بھائی کو, کسی دوست کو آگے بڑھا سکتے ہیں. اگر ہم میں وہ بھی سکت نہیں ہے, ہم وہ بھی نہیں کر سکتے, تو کم از کم ایک لیڈر اپنا چن لیں جو آ کے یہ کام کرے, ہم اس کے پیچھے کھڑے ہو جائیں, ہم اس کے پشت پہ کھڑے ہو جائیں. دوستو, زندگی قوموں کی دھیرے دھیرے آگے نہیں بڑھتی, پلاننگ کرنی پڑتی ہے. آج پلان کیجئے, کیونکہ یہ ساری پلاننگ جو ہے یہ آپ کے ارادوں کے ساتھ ہے. میں ایک چھوٹی سی بات اور جو کہنا چاہتا ہوں وہ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ زندگی میں ہم کو بحیثیت قوم آپس میں اتحاد کی ضرورت ہے. ہم دوسروں پہ تنقید کرنے کے بجائے ایک تعمیری تنقید کریں جس سے ہم کوئی مقصد حاصل کر لیں. مجھے آپ سے, آپ کو ان سے, ان کو ان سے 100 اختلاف ہو سکتے ہیں, لیکن ہم کسی ایک نقطے پہ مرکوز کر کے آگے بڑھنے کا کوئی حوصلہ پیدا کر سکتے ہیں. یہ اے پی پیک آپ کا پلیٹ فارم ہے. میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں امتیاز راہی صاحب, میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں داؤد ناصر صاحب کہ آپ نے اس کو یہاں پر قائم کیا, اور اس کو قائم کرنے کے بعد اس کو برقرار رکھیے گا. اس میں اپنے بچوں کو شامل کیجئے, دوستوں کو شامل کیجئے, اپنے ارد گرد کے لوگوں کو یہ پیغام پہنچائیے کہ یہ پلیٹ فارم ہم نے بنایا ہے. جس طرح پاکستان ہم نے بنایا تھا, یہ پلیٹ فارم بھی ہم نے بنایا ہے, اور ہم اس کو لے کے آگے بڑھیں گے. میری آپ سے یہی گزارش ہے, اور میں نے اگر کسی بھی حوالے سے کوئی زیادہ کہہ دیا ہے تو میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں, اور تھینک یو ویری مچ.